बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह CBSE NCERT की किताब जिसका नाम अपनी ज़बान है, क्लास 8th से लेसन नंबर 4, जो कि एक नज़्म है जिसका नाम लो फिर बसंत आई। तो आज हम इंशाअल्लाह इसी नज़्म को समझेंगे। तो ये जो नज़्म है इसको हफीज़ जालंधरी ने लिखा है और इन्होंने बहुत सारी गीत और नज़में लिखी हैं जो कुदरती मनाजिर को पेश करते हैं और मौसम को भी पेश करते हैं। तो इस यहाँ पर जो है मौसम के बारे में उन्होंने एक नज़म लिखी है जिसको हम इंशाअल्लाह समझेंगे। चलिए फिर हम इस नज़म को स्टार्ट करते हैं। जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फिर बसंत आई। बसंत कहते हैं मौसम बहार को। तो मैं सबसे पहले ये नज़म पढ़ूंगी, उसके बाद फिर इंशाल्लाह उसको समझाऊंगी। लो फिर बसंत आई, लो फिर बसंत आई, फूलों पे रंग लाई, चलो बेदरंग, लबे आबे गंग, बजे जल तरंग, मन पर उमंग छाई, फूलों पे रंग लाई। लो फिर बसंत आई, खेतों का हर चरिंदा, खेतों का हर चरिंदा, बागों का हर परिंदा, कोई गरम खेज, कोई नगमा रेज, सुबुक और तेज, फिर हो गया है जिंदा, खेतों का हर चरिंदा, बागों का हर परिंदा। फूली हुई है सरसों, फूली हुई है सरसों, फूली हुई है सरसों, नहीं कुछ भी याद, यूं ही बामुराद, यूं ही शाद शाद, यूं ही बामुराद, यूं ही शाद शाद। गोया रहेगी बरसों, भूली हुई है सरसों, फूली हुई है सरसों। लो फिर बसंत आई, लो फिर बसंत आई, फूलों पे रंग लाई। तो चलिए अब हम इसको समझते हैं। लो फिर बसंत आई यानी यहाँ पर शायर का कहना है कि अब यहाँ पर बसंत आई है यानी मौसम बहार आई है। मौसम बहार आई है तो क्या हुआ है कि फूलों पर रंग आया है, यानी बहुत सारे फूल खिलते हैं और उनमें खूबसूरती आती है। चलो बेदरंग यानी अब ये मौसम बहार में क्या है, चलो बेदरंग, दरंग कहते हैं देर देर को, तो यानी देर तक चलो। लबे आबे गंग यानी दरियाए गंगा के किनारे, लबे आबे गंग तो दरियाए गंगा के किनारे। बजे तरंग एक बाजे का नाम है जिसे प्यालियों में पानी भरकर तेलियों से बजाया जाता है। तो आप देखे होंगे ग्लासेस में पानी रखकर कम ज्यादा, किसी में ज्यादा किसी में कम, इस तरीके से रख के उसको बजाया जाता है, तो उसे कहते हैं बजे जल तरंग। और मन पर उमंग छाई यानी मन कहते हैं दिल को, उमंग जोश, छाई यानी वलवला। तो ये क्या है, मन पर उमंग छाई यानी दिल में जोश और वलवला छाया हुआ है। फूलों पे रंग लाई यानी बाहर आई तो क्या हुआ, फूलों पे रंग लाई है। लो फिर बसंत आई, खेतों का हर चरिंदा, खेतों का हर चरिंदा, चरिंदा कहते हैं चरने वाला जानवर, यानी जो चलकर चरकते हुए जो नीचे झुककर खाता है उसे कहते हैं चरने वाला जानवर। तो खेतों का हर चरिंदा, बागों का हर परिंदा, यानी खेतों का जो चरने वाला जानवर है वो भी और बागों में रहने वाला हर परिंदा भी क्या कर रहा है, कोई गरम खेज यानी तेज चलने वाला उछल कूद कर रहा है, यानी वो क्या कर रहे हैं, कोई गरम खेज यानी कोई उछल कूद कर रहा है, कोई तेज तेज चल रहा है। कोई नगमा रेज यानी कोई सुरीली आवाज में, मीठी मीठी आवाज में गा रहा है, कोई चहचहा रहा है। ओके, नगमा रेज। सुबुक और तेज, सुबुक कहते हैं नाजुक को यानी हल्का नाजुक। तो किस तरीके से, वो सुरीली आवाज में और हल्की आवाज में और कोई तेज, फिर हो गया है जिंदा, बागों का हर परिंदा, खेतों का हर चरिंदा। यानी अब ये जब मौसम में बहार आई तो परिंदे और चरिंद सब क्या है, एक खूबसूरत बहार में आ गए हैं, उनका मूड भी बहुत अच्छा हो गया है और वो क्या कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। फूली हुई है सरसों,
پھولی ہوئی ہے سرسوں. اب سرسوں کیا ہوتی ہے؟ سرسوں کہتے ہیں رائی کو. تو یہ رائی کیا ہوتی ہے؟ موٹی موٹی آپ دیکھے ہوں گے بالز کی طرح پھولی ہوئی موٹی موٹی لگتی ہے. تو سرسوں کیا ہوتی ہے؟ اس موسم میں پھول جاتی ہے. نہیں کچھ بھی یاد، یعنی اس کو کچھ بھی یاد نہیں ہے. یوں ہی بامراد، بامراد کہتے ہیں جس کی مراد پوری ہو گئی ہو. تو اسی طریقے سے اس کی بھی خواہش کیا ہے؟ پوری ہو گئی ہے. یوں ہی شاد شاد، شاد کہتے ہیں خوش خوش ہونا. تو وہ کیا ہو جاتی ہے؟ ایسے ہی خوش ہو جاتی ہے. یوں ہی بامراد یعنی اس کی مراد جو ہے وہ پوری ہو گئی ہے. یوں ہی شاد شاد یعنی وہ بہت زیادہ خوش ہو گئی ہے. گویا رہے گی برسوں، یعنی وہ ایسا سمجھ رہی ہے جیسے وہ برسوں جینے والی ہے، یعنی سالوں سال رہنے والی ہے. بھولی ہوئی ہے سرسوں، یعنی رائی کیا ہے؟ بھول گئی ہے کہ اس کو کیا کرنا ہے. بھولی ہوئی ہے سرسوں. اب وہ کیا کر رہی ہے کہ وہ ایسا سمجھ رہی ہے جیسا کہ اسے ہمیشہ برسوں رہنا ہے. اسی لیے وہ کیا کر دی ہے؟ پھولی ہوئی بھی ہے اور بھولی ہوئی بھی ہے. لو پھر بسنت آئی، لو پھر بسنت آئی، پھولوں پہ رنگ لائی. یعنی یہ بھول گئی ہے سرسوں کہ وہ تھوڑے دن کے بعد مرجھا جائے گی اور وہ سوکھ جائے گی اور اس کو تو نکال دیا جائے گا. لیکن وہ کیا ہے؟ موسم بہار میں خوش ہے. تو یہاں پر موسم بہار کا ایک اچھا منظر بیان کیا گیا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ چلو آپ بے درنگ، یعنی چلو تم دیر تک. اور کہاں پر جانا ہے؟ دریائے گنگا کے کنارے. دریائے گنگا کے کنارے کیوں جانا ہے؟ کیونکہ وہاں پر بہت سارے مطلب جو بارش کے پانی جب گرتا ہے تو پانی کی جو سہانی سی آواز ہوتی ہے وہ سننے کے لیے اور اس موسم کا مزہ لینے کے لیے تو کہہ رہے ہیں کہ چلو آب گنگ یعنی گنگا کے کنارے چلو. اور وہاں پر کیا کریں گے؟ بجے جل ترنگ، یعنی ایک باجے کا نام جو میں نے سمجھایا اس سے کیا ہے؟ بجائیں گے. من پر امنگ چھائی، یعنی بارش کی وجہ سے، اس کی آواز کی وجہ سے، بہار کی خوبصورتی کی وجہ سے دل میں جوش امنگ ولولہ ہے. اور کیا ہے؟ صرف انسانی نہیں بلکہ چرند پرند، سارے چرند پرند یعنی جانور اور پرندے سارے خوش ہیں. اور وہ بھی کیا کر رہے ہیں؟ تیز تیز چل رہے ہیں، کچھ اچھل کود کر رہے ہیں، کچھ سریلی آواز سے گا رہے ہیں اور جو کچھ ہلکا ہلکا نازک سی اور تیز آواز میں گا رہے ہیں. تو اس سے کیا ہو گیا ہے؟ ہر باغوں میں رہنے والے ہر چیز کیا ہے؟ خوبصورت ہو گئی ہے اور وہ ایسا لگ رہا ہے جیسے زندہ ہو گئے ہیں. اور پھر کیا ہے؟ اس میں بیچ میں سرسوں بھی ہے جو رائی ہے. رائی کیا کرتی ہے؟ وہ بھی خوشی سے پھول جاتی ہے موسم بہار میں. اب کیا ہے؟ جیسے اس کی پوری مراد پوری ہو گئی ہو، اس کی خوشی پوری ہو گئی ہو تو وہ کیا کرتی ہے؟ بھول جاتی ہے کہ اس کو کچھ دنوں کے بعد ختم ہو جانا ہے، مڑ جانا ہے اور ختم ہو جانا ہے اور پھر وہ نکال لی جائے گی. لیکن وہ ساری چیزیں بھول کے وہ بھی کیا ہے؟ بہت انجوائے کرتی ہے. تو امید ہے آپ کو یہ نظم سمجھ میں آ گئی ہوگی. چلیے ہم اب آگے بڑھتے ہیں الفاظ معنوں کی طرف. الفاظ معنوں میں سب سے پہلے ہے بسنت. بسنت کہتے ہیں ہندوستان کے 6 رتوں میں سے پہلی رت کا نام جو چیت سے بیساکھی تک رہتی ہے. موسم بہار وسط مارچ سے لے کے آخر مئی تک رہتا ہے. اور درنگ، درنگ کہتے ہیں دیر کو. بے درنگ بغیر دیر کے، بلا جھجک. لبے آب گم، اب یہاں پر دیکھیے آپ، لبے بے کے نیچے زیر ہے، آب گنگ پھر یہاں پر بھی بے کے نیچے زیر ہے. تو یہ سے الفاظ اضافت والے الفاظ کہتے ہیں جو سے جیسے لبے آب الگ ہے اور گنگ الگ ہے. تو اس کو ملا کر کیا ہو گیا؟ یہ دریائے گنگا کے کنارے. اور جل ترنگ، جل ترنگ کہتے ہیں ایک باجے کا نام ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا، جس سے پانیوں میں بھر کر تیلیوں سے بجایا جاتا ہے. ہر پیالی میں پانی کی مقدار الگ الگ ہوتی ہے، یعنی کم زیادہ ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ہے من. من کہتے ہیں دل اور جی کو. امنگ کہتے ہیں جوش اور ولولہ. چرندہ چرنے والا، چرنے والا چرتے پھرتے جو جانور کھاتے ہیں وہ چرندہ. گرم خیز تیز چلنے والا، یہاں مراد اچھل کود کرنے والا. اب یہاں پر کیا؟ نغمہ ریز. نغمہ ریز یعنی سریلی آواز میں گانے والا، چہچہانے والا. اور سبک، سبک کہتے ہیں ہلکا نازک لطیف. اوکے. سرسوں کہتے ہیں رائی کو. بامراد مراد پایا ہوا، جس کی مراد پوری ہو گئی ہو. شاد کہتے ہیں خوش کو. بسنت آنے پر
लोग गंगा के किनारे क्यों जाना चाहते हैं? चलिए अब हम सवालात की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर 1 है, बसंत आने पर लोग गंगा के किनारे क्यों जाना चाहते हैं? जवाब है बसंत का जश्न मनाने और बारिश की सुहानी बूंदों की आवाज़ सुनने और मौसम का मज़ा लेने के लिए लोग गंगा के किनारे जाना चाहते हैं। बसंत में चरिंद और परिंद किस हाल में होते हैं? बसंत में चरिंद और परिंद सभी खुशहाल होते हैं, जैसे हर चीज में जान आ गई हो। सवाल नंबर 3 है, सरसों कौन सी बात भूली हुई है? सरसों जवाब है, सरसों ये बात भूली है कि उसका रंग रूप कुछ वक्त के लिए है, उसके बाद वो मुरझा जाएगी और उसे काट दिया जाएगा। सवाल नंबर 4 है, बसंत का मौसम कब आता है? जवाब है बसंत का मौसम सर्दी के बाद आता है। अब जुमले बनाइए। नंबर 1 है उमंग, हम में हर काम को बेहतर करने की उमंग है। उमंग कहते हैं जोश को। नंबर 2 है चरिंदा, जंगल में हर चरिंदा खुश होता है। नंबर 3 सुबुक, सुबुक कहते हैं नाजुक को, तो परिंदे सुबुक होते हैं। शाद खुशी को कहते हैं, तो परिंदों को देखकर मैं शाद होती हूँ या मैं शाद होता हूँ। नंबर 5 है बामुराद, बामुराद जिसकी मुराद पूरी हो गई हो। हर इंसान बामुराद होता है, यानी कोई भी इंसान ऐसा नहीं है दुनिया में जिसकी मुराद पूरी नहीं होती, तो हर इंसान बामुराद होता है। अब है मिसरे मुकम्मिल कीजिए। खेतों का हर चरिंदा, बागों का हर डैश, डैश में आएगा परिंदा। नंबर 2 है गोया रहेगी बरसों, भूली हुई है डैश, डैश में आएगा सरसों, भूली हुई है सरसों। तो आपको ये लेसन समझ में आ गया होगा। अब जो अमली काम है वो आपको खुद करना है। और दूसरा, जैसे हमने यहाँ पर आपकी बुक में दिया गया है, पढ़िए, समझिए और लिखिए। तो इसमें है, एक है छोटी हा से हाल और दूसरा है हाल बड़ी हा के साथ। एक है फिदा यानी स्पेस, एक है फिजा, फिर एक है आम आइन से और एक है अलीफ मद आमीम आम, सदा सदा। तो जो ऊपर दिए गए लफ्ज़ों के माने और इमला क्या है, ये मुख्तलिफ हैं, इसके मीनिंग भी अलग हैं। और जैसे हम आम, आम, आम मतलब आम, आइन से आम मतलब आम, पब्लिक, लोग, कोई भी आम चीज़। तो अब क्या है, आम, अलीफ मद आम मीम, आम, आम मतलब मैंगो। तो इस तरीके से ऐसे अल्फाज जिनके माने और इमला क्या है मुख्तलिफ है लेकिन आवाज़ एक हो, वो हम आवाज़ अल्फाज कहलाते हैं। मुताले के दौरान वाले ऐसे अल्फाज की फहरिस्त आप बनाइए। यानी यहाँ पर जो आपको पढ़े हैं आप इस तरीके के अल्फाज, उनको आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिएगा। तो उम्मीद है आपको ये नज़म समझ में आ गई होगी। इंशाअल्लाह हम फिर नए लेसन के साथ आपके साथ हाजिर होंगे। तो आप सब मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि हम नई वीडियो में फिर से मिल सकें। चलिए फिर इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।